पहने ओ हाले वे ये मां ये बच्चा है करे है की कशेना और दे अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं उम्मीद करा मेरे दोस्त मेरा सारे ठीक ठाक हो सन। बंदा ना चीज़ मोहम्मद अशफाक भट्टी तुस यूट्यूब चैनल ले पे अशफाक व्लॉग तो व्यूअर सुबह थी चुकी है। दे पास बिल्कुल VIP धूप निकली खड़ी है, फुल VIP सूरज निकलिया खड़े। दुकान की तैयारी करनी है। अरफान भिरा भी हाली खड़े थे, स्कूल की तैयारी करनी है। वही ना मेरे कट्ठे मैं भी दुकान की तैयारी करनी है। सुबह मतलब सूरज निकल चुके, VIP धुप निकली खड़ी है। तो हुण असा दुकान की तैयारी करने तो इड्डो सारा भिरा खड़ा है। टूल्हे बने एडे दे पास छोटिया छोटिया कलमा बनिया पा टूल्हे दियाँ टूल्हा समझते हो सो। तो इन्हें बुला ले सो मतलब खाले वगैरह के उत्ते तो इवें साइड माइड जिथे जिथे जगह हो सी तो इन्हें को थी रहे सो। फिलहाल एडे पास कितने सारे तकरीबन गट्टू ये है तो भी आए बाहर ही पैन हाली ईडो ही बने खड़े। इंदी आज सवेरे डिप्टी लई से भाई तू इहो काम कर, क्योंकि दुकान तो ई बनना होंगे सारे कट्ठे। लेकिन पहले असा के तू एक काम कर पीछे तक दुकान तो घन जुलसो। तो फिलहाल शोदा ये सारे देखो इतों को कलहोका शुरू था बनाने सारा कचरा मचरा जितना है टोटल यक्का ई शो दे कल ने काम किए। असा दुआ नहीं काम, बस दुकान तो घर तो दुकान, बाकी कोई काम नहीं करना। तो ये सारा व्यूअर सुबह का माहौल है। देखो कितने वहाँ के खुश कहा मतलब खुशी देखो कि मैं गंदम सावी बिल्कुल फुल सावा माहौल है पिया इस टाइम की कर। तो ज्यों टाइम गुजरदा सी गंदम पीली थी। फिलहाल देखो यक्की हरी है, हरी से डिगर हुण असा थीने पाए फ्रेश दुआएं। मैं भी धावणे ई भी धावणे ताई भी तैयारी करनी है या ई धावणे या खाली बासी में मुंह धोने खाली ई मुंह धोने। मैं भी तैयारी कराना, कपड़े चेंज कराना। तू जल्दी करे अपना काम मुका ही खाने वाली करना है भी थोड़ा जिहा रहेगा। भाई और तो देख काम कर मिनट में चोखा रहेगा। ये लकड़ी पहन थे मुका इन्हें को जुलू वाला। फाइनल तैयारी करके चाय गो आगे चाय पीने जाए भाई। चाय पीनी हो तो बिस्मिल्लाह। बस दुकान दी तैयारियां फुल हैं, फ्रेश वगैरह थी गए कपड़े शपड़े। ये दसने यार मैं ना पजामा कहीं दोरे सिवाया है तो काफ़ी दी तो रखे पिया हमी तो, लेकिन पाते में ये सामने कमेंट के मैं सोना लग दे या कहना ये दसावने के वाकया भाई सोना में कोई लगते कमेंट लाजमी दसावने के भी यार इंदे को बोला मैं भी ज्यादा कपड़े मतलब भी पजामे ते सिवावा या ना सिवावा। फिलहाल तो मैं ये एक सूट सिवाया, लेकिन भाई मतलब मैं पहले तो पसंद ही, लेकिन हूँ मैं को नहीं ये करना। अगर तुसा कमेंट लाजमी दसावने के मैं को सोना लग दे तो मैं अगते वाला पजामा सिवावा भी आ, नहीं लगता तो बात मैं ना सिवाई करा, क्योंकि तुसा मैं को दसे सो तो मैं अगते टूर सा। फाइनल मोटरसाइकिल रेडी थी गई। आसन बतरीजा स्कूल वही नहीं कोई पूछे ने स्कूल तो खुद भी गए हैं दुकान दे उत्ते मोटरसाइकिल कमरे में केक भाई रूटीन तो ना जुल के शेयर करे सो। फाइनल स्कूल पहुंच चुके हैं। मलक दे ओए बस्ता तेरा कितना है? हाँ ओए बस्ता तेरा अरे भतरीजे मेरा काम बस्ता ही कह नहीं स्कूल पहुंच के, क्योंकि आप ही छोटी आंदी बस्ता वो चाह के आई हो सी तो ये खाली इवें आ गए गेट टिप्या मैंने बस। फाइनल रोड ते पहुंच चुके मरे ने केक ते जुल है दुकान ते। फाइनल पेट्रोल मोटरसाइकिल पहुंच चुके, पैसे कढ़े अद्धा पेट्रोल पे दुकान दे ने पेट्रोल थे लग गए। वीरा रदा किया लगा गया वोट मुक्ता दा। हां ओ वीरा ओ कहीं आया इन्हां दा भिरा उता होने ना। अच्छा ऊपर फाइनल पेट्रोल पाल चुके मोटरसाइकिल पेट्रोल में गए हैं दे पैसे। फाइनल दुकान पे पहुंच चुके हैं। अपनी ते दुकान खुले ने सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह तो खैर करी मेरा सोना रब्बा। फाइनल दुकान का सामान बाहर निकल के पुरानी मोटरसाइकिल सारा कुछ प्लेट वगैरह जितना भी सामान अंदर होंगे सारा बाहर कट के दे तो उन करना रोजी रोटी। तभी फाइनल ना दुकान त्रै बंदे कट्ठे
पब्लिक आंदी पई है मतलब खत्म को दे रहे इंतजार करेंगे किस टाइम खत्म पड़ेंगे अल्लाह फरमावे दूसरी कोई खुदा होगी औलाद की लिफाकर नस्र हद से मुड़ के जाए तै कुछ ज्यादा पता है अल्लाह पता बोले मेरा मालिक माल खाने एक कसीदे के जरा अपना पीर साहब ने शेरे की फरमाइश की है जो कोदे विच को भी पैदा हम सफर नाजना बोझ ना कामिल पीर करीम होते ते मैं नाल हजार अदब आखां ला खौफ होते ला हुज़्न होते ईमान आखां मजहब आखां गुफ्तार कमाल है काल अल्लाह हर कौल रसूल दे लबे आखां दिलचस्प में खौफ शरीयत दा फर सकदा नहीं नता रब आखां ए पीर चकी सारे जग दी है रंग लाया सही खुर्शीदे पक्कियुन देवी हन रुकवे दे जदा पढ़ा कुरान बजी दे ओ खुश किस्मत ओ पे दिसते हैं जेड़े बन गए सईद मुरीदे इकबाल असा क्यों ना नाज करो साडा मुर्शिद सही खुर्शीद आए महरम जान दीदे ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद ओ कीती जल्दी यार तैयारी ओ लाई रब दे नाल तैयारी ओ कहने कियो खुर्शीद बुखारी ओ वदी रोंदी खलकत सारे साडे टुर गए दे भी खुशी दे ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद नहीं दिसदा पीर खुर्शीद आई महरम जान दीदे ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद ओ जदा पढ़दा से कुरान ओ देखो सुनता सारा जहान ओ भी राजी रब रहमान हो भी राजी रब रहमान वदे शिकत निजार मुरीद ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद ओ नहीं दिसदा पीर खुर्शीद جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم यार खत्म बड़ी है दुआ मम्मी आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन
آمين الله آمين يا رافع الدرجات يا واقي الحال الله آمين يا حل المشكلات يا رافع عالم اسلام کی خیر فرما ملک پاکستان کی خیر فرما اللہ کی الہی کی خیر فرما اللہ تعالی محمد وعلى اصحابہ آمین برحمتک یا لا إله إلا الله ورسل من الدعاء منگی چکے کو قرآن خانی دی یرسل عند لنگر آگے کھانے بسم اللہ السلام کھانے پہ هذا صار كيف تشندر كيف بدنا بدي وين بدنا والله لا يا هو فيديو ده كده سيد چھولے پاتے ہیں ویورز فین ختم تھی چکے کل خانی دا ویٹ کرنے پہ جانے کٹھے آئے ہیں تو وہ حالی ملن گیا وہ آندے تو کٹھے دکان تے وینے ہیں تو اتھا کل خانی ختم تھی چکی ہے انہیں فقیر لوگ کھڑن تو سامنے والے انتظار کرنے خرایت حالی ملی گیا نہیں نہ باقی پبلک ساری وینی پہ کل خانی ختم تھی چکی ہے دکان تے تو کتھے جل کے وغیرہ رکھے سے ہمیں موٹر سائیکل پھنسی پہ حالی اگو موٹر سائیکل چکی سے تو بات نکل سی تو ویسے بات خانی گفتار سامنے سامنے موٹر سائیکل بنا پہ گئے دکان دے اتنے چک 73 دا تو ماحول لکھے ہیں پہلے بتایا کلا 73 ہے پہلے 73 ہے پکا بندہ بات فائنل وقت دکان اپنی تے بسم اللہ واپسی دکان تے پہنچ چکے ہیں خانی کھا کے واپسی دکان تے ہوں روزی روٹی کرنے بعد دکان تے فائنل دکان دے سامنے دے دے پاسے کدے کھدے ہن سارے چھوٹے موٹے بڑے جتنے کھڑن تے سارے خود کدے دے کھڑے بھی کیویں کھڑے پان اے کدے کھڑے ہاں کیا نا اے ترے بنے او ہلے وے یہ ماں اے یہ بچہ ہے کرے ہے کی ہے کی کشنا اور ڈے امید ہے کی یار فائنل چتے ہن کھیتے پے سارے کام کر کے اوے کڈے کی گٹی ماری کڈے کی فائنل سارے چتے کھیتے پے سارے رل مل کے اے سارے ہیں خود بھی چتے کھیدا کھڑا اے دے تے پہلی باری کھیڈاں دے ماحول بن گیا مرے ہاتھ سے چل ماں سچل بھی جا ہن بچا او تھبایا پے کوئی نہیں چا جائیو پٹی اکڑے میں کاٹ دے ایک دے ہاں ایک آ توری او کٹی تاویں جڑی اڑے گئی ہاں اے فوٹو بناوی ارا سلو موشن نہیں بچا ہاں پیچھے ریکارڈ فائنل موٹر سائیکل کا کام کی وہ پرانی اوہ کھڑی ہے تھا حساب کا یہ موٹر سائیکل کا تھوڑا بڑا کام ہے وہ کر کے دیتا سارے کام کر کے تے مطلب فائنل کر کے ہوں تقریباً شام تھی ہونے والی مغرب دا ٹائم تھی گئے تو یہ ویڈیو تھی اینڈ کریں امید کریں ویڈیو پسند آسی اگر پسند آسی سارے چینل ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں دوستان اور شیئر کریں انشاءاللہ نو ویڈیو میں سو تب تک کے لیے اللہ حافظ